बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों हम लोग यूट्यूब के लिए वीडियो वगैरह बनाते हैं, स्टूडेंट वीज़ा, वर्किंग वीज़ा और विजिट वीज़ा के रिलेटेड इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं। इसके साथ इमिग्रेशन की तरफ से कोई न्यू अपडेट्स हों तो वो भी आप लोगों के साथ शेयर कर दी जाती हैं। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो मलेशिया से यूरोपियन कंट्री जो है वो वहाँ पे मूव करने का तरीका जो है, और वहाँ पे कौन कौन सी ऐसी कंट्रीज़ हैं जहाँ आप इजीली जो है वो मूव कर सकते हैं। आज मैं आपको 3 से 4 कंट्रीज इस तरह की बताऊंगा जिसमें सबसे बड़ी चीज़ ये है कि उनमें से कुछ कंट्रीज जो हैं वो आपको ई वीज़ा प्रोवाइड करती हैं। यानी कि आप चाहे वर्क वीज़ा में अप्लाई करें या विजिट वीज़ा में अप्लाई करें तो वो आपको ई वीज़ा प्रोवाइड करते हैं और आप इजीली जो है वहाँ पे मूव कर सकते हैं मलेशिया से। इन कंट्रीज़ में अगर बात की जाए तो इनमें कुछ कंट्री शेंजन जोन में आती हैं और कुछ कंट्री जो है वो यूरोपियन यूनियन का हिस्सा है लेकिन अभी शेंजन जोन में नहीं गई। तो आज इस वीडियो में हम डिटेल से उसके ऊपर बात करेंगे। आपको स्टेप बाय स्टेप मैं बताऊंगा कि वो कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं और वहाँ पे आप जॉब ऑफ़र किस तरह सर्च कर सकते हैं, और अगर आपने हमारी हेल्प लेनी हो तो वो किस तरह ले सकते हैं, हम आपको उसमें क्या हेल्प आउट कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें जो है वो आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहली बात कर ली जाए तो मलेशिया में ज़्यादातर लोगों को जो प्रॉब्लम आती हैं, जो आजकल आ रही हैं, वो ये आ रही हैं कि उनके पास, क्योंकि मलेशिया ने जो है वो पहले जब आपका वर्क वीज़ा लगता था तो आपको एक स्टिकर आपके पासपोर्ट के ऊपर लगाते थे या आपके जो है वो एक आपको कार्ड देते थे, ठीक है। अब ये है कि उन्होंने वो सिस्टम ई कर दिया, यानी कि आपको इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म दे देते हैं और वो भी सेम वही चीज़ है जो आपको पासपोर्ट के ऊपर जो है वो स्टैम्प करते थे, इसी तरह अब जो है वो आपको ई वीज़ा दे देते हैं। अब यहाँ पे लोगों को प्रॉब्लम क्या आती है, लोग कहते हैं कि जब हम एम्बेसी में जाते हैं तो एम्बेसी कहती है, किसी भी दूसरी कंट्री की एम्बेसी में जाते हैं तो एम्बेसी ये कहती है कि आपके पास स्टिकर वीज़ा नहीं है, आपके पास ई वीज़ा है, तो हम इसको जो है वो इसके ऊपर जो है वो प्रोसीडिंग नहीं कर सकते। इस तरह का कोई चक्कर नहीं होता। आपके पास वीज़ा होना चाहिए, वो वीज़ा ई की सूरत में है, वो वीज़ा जो है वो स्टिकर की सूरत में है, और आपके पास वहाँ का रेजिडेंस परमिट है, यानी कि टेम्परेरी रेजिडेंस जिसको आप वर्क वीज़ा कहते हैं, वो मौजूद है। तो आप दूसरी कंट्री के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आपके लिए इजी होता है बानिस्बत अपनी होम कंट्री से। जिस तरह पाकिस्तानी हैं, बांग्लादेशी हैं, नेपाली हैं, इंडियन है, वो अपनी होम कंट्री की निस्बत सेकंड कंट्री से अगर किसी दूसरी कंट्री में मूव करते हैं तो उनके लिए आसान होता है। तो यहाँ पे मैं आपको वो 3 से 4 कंट्रीज़ बता देता हूँ जो आपको ई वीज़ा प्रोवाइड कर रही हैं, और इसमें कुछ कंट्रीज जो हैं वो आपको स्टिकर प्रोवाइड कर रही हैं। और इनकी इस टाइम करंट सिचुएशन के अंदर जो वीज़ा रेशो है वो बड़ी कमाल की जा रही है। वो आप चाहे पाकिस्तान से अप्लाई करें या मलेशिया से आप अप्लाई करें या इंडिया से अप्लाई करें तो आपको वीज़ा मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। टॉप पे अगर बात की जाए तो सर्बिया जो है, ये बेसिकली अगर आप थोड़ा सा इसके बारे में जान लें, ये सर्बिया मौजूद है। एक साइड से इसका बॉर्डर जो है वो रोमानिया के साथ है, दूसरी साइड से मोंटीनेग्रो है, ठीक है। फिर इसी तरह बल्गारिया है। तो यहाँ से जो है वो, अब यहाँ पे इस कंट्री के अंदर आप इजीली मूव कर सकते हैं, चाहे आप गल्फ में हैं, चाहे आप जो है वो मलेशिया में हैं, और वहाँ पे वर्क वीज़े पे मौजूद है, लीगल आपका स्टेटस है तो आप मूव कर सकते हैं। अब ये कंट्री जो है ये आपको ई वीज़ा प्रोवाइड करती है, यानी कि इसकी प्रोसीडिंग जितनी भी होती है वो सारी ऑनलाइन होती है। आपके पास अगर जॉब ऑफर लेटर है, आपके पास वर्क परमिट है, तो आप ये वीज़ा यहाँ से अप्लाई करते हैं ऑनलाइन, तो आपको वीज़ा 100% जो है वो मिल जाता है, बशर्ते ये है कि आपके पास जो जॉब ऑफर लेटर है वो जेन्युइन हो और ये सारी चीज़ें जो है वो आप कंप्लीट करें। कंप्लीट करने के बाद आप यहाँ पे वीज़ा अप्लाई करें तो आप इजीली जो है वो वीज़ा ले सकते हैं। शेंगन जोन में ये कंट्री नहीं आती। ये कंट्री जो है बेसिकली यूरोपियन यूनियन का हिस्सा है लेकिन शेंगन जोन में अभी नहीं है। अगर इसके साथ बॉर्डर्स की बात की जाए तो वो मैंने स्टार्टिंग में भी बता दिया, हंगरी भी लगता है, रोमानिया भी लगता है, बल्गारिया भी है, मोंटीनेग्रो भी है। इसमें जो चारों कंट्रीज जो इसके साथ बॉर्डर शेयर करती हैं वो चारों की चारों शेंगन जोन में है। लेकिन सर्बिया जो है वो शेंगन जोन में नहीं है, वो अभी भी जो है वो यूरोपियन यूनियन का हिस्सा है। सैलरी की बात की जाए तो यहाँ पे नॉर्मली आपको 700-800 यूरो जो स्टार्टिंग सैलरी है वो मिल जाती है। कंपनीज जो हैं उनको काफ़ी ज़्यादा डिमांड की भी ज़रूरत है, लोगों की ज़रूरत भी है, तो वीज़े इजीली अब सेकंड बात की जाए तो उसमें आ जाता है अल्बानिया। अब अगर अल्बानिया की बात की जाए तो ये भी आपको ई वीज़ा ही प्रोवाइड करती है।
البانیہ جو ہے اس کا بھی ویزا جو پروسیس ہوتا ہے وہ ہوتا ہے، آپ آن لائن پروسیس کرتے ہیں، اس میں آپ کو جو ہے وہ کوئی کسی قسم کی پرابلم نہیں ہوتی۔ جتنے بھی یہ ورک ویزا ہے، چاہے اسٹڈی ویزا ہے یا وزٹ ویزا ہے، آپ آن لائن پروسیس کرتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس جین مین جاب آفر لیٹر ہے، ورک پرمٹ ہے، تو آپ آن لائن پروسیس کریں۔ تو کرنٹ سچویشن کے اندر اس کی بھی جو ریشو ہے وہ بڑی اچھی جا رہی ہے، وہاں پہ بھی اسٹارٹنگ سیلری آپ کو 600-700 یورو جو ہے وہ مل جاتی ہے۔ بارڈر کی بات کی جائے تو گریس کے ساتھ اس کا بارڈر لگتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ ایک دو کنٹریز اور کے ساتھ بھی اپنا بارڈر شیئر کرتا ہے، شینگن زون میں نہیں ہے، یہ بھی یورپین یونین کا حصہ ہے، تو وہاں پہ بھی آپ ایزیلی جو ہے وہ ویزا اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اگر بات کی جائے تو وہ آ جاتا ہے رومانیہ۔ رومانیہ جو ہے یہ شینگن زون میں کنٹری ہے، لیکن یہ آپ کو ای ویزا پرووائڈ نہیں کرتی۔ یہ کنٹری جو ہے وہ بیسیکلی آپ کو اسٹیکر ویزا ہی پرووائڈ کرتی ہے، لیکن اس کی اگر ریشو کی بات کی جائے تو رومانیہ یورپین یونین کے اندر اور شینگن زون کے اندر واحد کنٹری ہے جو کہ پاکستان سے بھی ویزے دے رہی ہیں۔ اس کی سب سے بڑی پرابلم ایک ہی ہے، وہ یہ ہے کہ اس کے اوپر ٹائم بہت لگتا ہے۔ ٹائم سے مراد کہ آپ جب ورک ویزا کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو آپ کو ویزا رسپانس آنے میں، ورک پرمٹ آنے میں اس کے اوپر تقریباً 6 سے 7 ماہ جو ہے وہ لگ جاتے ہیں، لیکن 6 سے 7 ماہ جو آپ ویٹ کرتے ہیں اس میں آپ کو 100% ویزا ملتا ہے، ویزا ریفیوز نہیں ہوتا۔ یہ پاکستان سے اپلائی کریں، ملیشیا سے اپلائی کریں، گلف سے اپلائی کریں آپ، یا انڈیا، نیپال، بنگلہ دیش سے اپلائی کریں، وہاں سے ایزیلی جو ہے وہ آپ موو کر سکتے ہیں۔ سیلری کی بات کی جائے تو یہاں پہ بھی سٹارٹنگ جو ہے آپ کو 800-900 یورو جو ہے وہ سٹارٹنگ بیسک مل جاتی ہے، اور ساتھ میں اوور ٹائم جو ہے وہ سیپریٹ ہے۔ رومانیہ کے بارڈر کی بات کی جائے تو جس طرح یہ سربیا کے ساتھ شیئر کرتا ہے، اسی طرح سلوویکیا ہے اس کے ساتھ شیئر کرتا ہے، مولدیوا ہے، بلغاریہ ہے، شینگن زون میں آتی ہے یہ کنٹری، یوکرین کے ساتھ بھی بارڈر شیئر کرتا ہے، تو یہ شینگن زون میں ہے۔ اگلی اگر کنٹری کی بات کی جائے تو وہ ہے گریس۔ اب گریس جو کنٹری ہے اس کی اگر کرنٹ جو ہے وہ اوورال صورتحال دیکھی جائے تو کرنٹ اس ٹائم جو ہے وہ چاہے پاکستان ہے یا ادر کنٹریز ہیں، گریس کو بڑی زیادہ جو ہے وہ لیبر کی ضرورت ہے، کیونکہ وہاں پہ سیزنل جو ہے وہ سسٹم آنے والا ہے، تو وہاں پہ سیزنل جو ہے وہ جب کام نکلتے ہیں تو لوگوں کی وہ ہائرنگ کرتے ہیں، اور یہ گریس جو ہے یہ بیسیکلی جو ہے وہ شینگن زون میں ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پہ بھی آپ کو بڑی ایزیلی جو ہے وہ ویزا مل جاتا ہے، بشرط یہ ہے کہ آپ کے سارے ڈاکومنٹس اور آپ کا جو جاب آفر لیٹر ہے وہ آپ کو ریکوائرڈ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ لگائیں تو آپ ایزیلی جو ہے وہ ویزا اپلائی کر کے ویزا لے سکتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ ایک چھوٹی سی اس جو کنٹری کی ایمبیسی اس میں پرابلم جو آتی ہے وہ یہ آتی ہے کہ یہ انٹرویو کرتی ہوتی ہے آپ نے ورک ویزا اپلائی کیا تو اس میں انٹرویو کرتی ہے، تو انٹرویو میں بھی کچھ زیادہ کوئی کوسچن نہیں پوچھے جاتے، آپ سے نارملی جو ہے وہ سوال کیے جاتے ہیں آپ کی جاب کے ریلیٹڈ، آپ کے امپلائر کے ریلیٹڈ، وہ ساری چیزیں آپ کو آپ کے ورک پرمٹ کے اوپر، کنٹریکٹ بیس جو آپ کا ورک پرمٹ ہوتا ہے اس کے اوپر، کنٹریکٹ لیٹر کے اوپر وہ ساری چیزیں لکھی ہوتی ہیں، ان کو یہ آپ نے فالو کرنا ہوتا ہے، یہ آپ کو آسانی سے یہ بھی ویزا دے رہا ہے۔ رومانیہ جو ہے اس میں تھوڑا سا واپس آتے ہیں، رومانیہ میں پہلے انٹرویو ہوتا تھا، اب ایک چیز اور بڑی اچھی ہو گئی ہے کہ انہوں نے انٹرویو ختم کر دیا اور اپنا نے جو سروسز ہیں ان کو بڑا فاسٹ کر دیا۔ تو یہ کچھ کنٹریز ہیں جن میں آپ ملیشیا سے خاص طور پہ ایزیلی موو کر سکتے ہیں، یہ وہ کنٹریز ہیں۔ ان کنٹریز میں موو کرنے کے لیے آپ کو ہماری کسی ہیلپ کی ضرورت ہو تو آپ ہمارے سے لے سکتے ہیں، کہیں بھی آپ فائل پروسیس کر رہے ہیں، آپ کو وہاں میں سمجھ نہیں لگ رہی تو آپ فری آف کاسٹ ہماری ہیلپ لے سکتے ہیں، ہم آپ کو گائیڈ کر دیں گے۔ یہ آج کی ویڈیو تھی، کیونکہ کچھ دوست اب آپ نے کہا تھا کہ ہمیں تھوڑا سا گائیڈ کریں ملیشیا سے، تو ہم نے اس کے اوپر ایک پراپر ویڈیو بنا دی ہے تاکہ ساری چیزیں آپ کو A to Z سمجھ آ جائیں۔ آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں ایک نئی انفارمیشن کے ساتھ، ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ، السلام علیکم۔